नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मुअज़्ज़ज़ सामीईन और नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, आज हम एक ऐसा अमल लाए हैं, इस अमल के ज़रिए जिस किस्म की भी बंदिश हो, इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल व करम से वो बंदिश ख़त्म हो जाएगी, वो जादू ख़त्म हो जाएगा। जिस किस्म की बंदिश है, जिस किस्म का जादू है और जिस किस्म के जादू के ज़रिए जिस तरह की बंदिश की गई है, क्योंकि बंदिश की बहुत सारी अक़साम हैं। कभी तो ये निकाह की बंदिश होती है, कभी रिश्ते की बंदिश होती है, मतलब रिश्ते सिरे से आते नहीं हैं, रिश्ते आते हैं तो रिश्ता होता नहीं है। और बाज़ दफ़ा यूँ होता है कि मियाँ बीवी के दरमियान जो है ख़ास ताल्लुक़ होता है, उस ताल्लुक़ को बांध दिया जाता है जिसे मर्दाना क़ुव्वत कहते हैं, या इसी तरह औरत की मख़सूस क़ुव्वत को बांध दिया जाता है, या इसी तरह औलाद की बंदिश का जादू होता है। बहुत सारे जादू होते हैं, जादू की काफ़ी सारी अक़साम हैं। कारोबार बिज़नेस के ऊपर की बंदिश का भी जादू किया जा सकता है, तरक्की की बंदिश का जादू भी किया जा सकता है। दो दोस्तों या दो रिश्तेदारों या आपस में मियाँ बीवी के ताल्लुक़ को भी बांधा जा सकता है, यानी मोहब्बत को नफ़रत में भी बदल दिया जा सकता है। तो काफ़ी सारी अक़साम हैं, हर तरह की किस्म, चाहे रिश्ते नहीं हो रहे, चाहे बिज़नेस बांध दिया गया है, चाहे वो मैंने जितनी भी अलामात पीछे ज़िक्र की हैं, उन तमाम अलामात के लिए, तमाम किस्म की बंदिशों के लिए ये अमल बहुत ज़बरदस्त किस्म का है। यहाँ एक बात ये ज़हन में रख लें कि जादू के ज़रिए जो बंदिश की जाती है, ये बहुत मामूली सी चीज़ नहीं होती, बल्कि इसके अंदर काफ़ी सारी क़ुव्वत होती है और इसके ऊपर जादूगर की काफ़ी सारी मेहनत शामिल हाल होती है। वो कैसे? वो इस तरह कि जादूगर जब जादू बंदिश लगा रहा होता है, तो वो मख़सूस किस्म की चीज़ों को पहले तैयार करता है, उनके ऊपर फिर वो पढ़ाई करता है, फिर उसके बाद वो आगे से तावीज़ तैयार करके जो शख्स उससे डिमांड कर रहा होता है, उसको वो डिमांड के मुताबिक तावीज़ दे रहा होता है। हकीकत ये होती है कि जो तावीज़ लेकर जा रहे होते हैं, उसके अंदर असरात बहुत कम होते हैं। जादूगर के पास जो एक डमी की सूरत में रिज़र्व जो रखा था, उसके अंदर वो जादू को बांधता है और उसके ज़रिए अपनी चीज़ों को उसके ऊपर भेजता रहता है। इसके अंदर सहरी मुवक्किलीन हुआ करते हैं, जो जाकर काम को ख़राब कर रहे होते हैं, और पीछे बाज़ दफ़ा मुसलसल अमल की मेहनत होती है जो उस बंदे के पीछे लगी हुई होती है, अगले बंदे को तबाह व बर्बाद कर रही होती है। बाज़ दफ़ा जादूगर इसको, जब जादूगर को ज़्यादा खुश किया जाए तो वो ज़्यादा इसके ऊपर मेहनत करता है। खुश करने का मतलब ये है कि उसकी डिमांड जो होती है, उसको जो जितना पूरा कर लेता है, उस शख्स की उतनी मौसर तरीके से ये काम कर रहे होते हैं जादूगर लोग। फिर ये जो सहरी चीज़ें होती हैं, सहरी मुवक्किलात होते हैं, ये इनकी बस जो ड्यूटी लगा दी जाती है, उसके ऊपर इनकी जान तो चली जाती है, ये जल तो जाते हैं, या बाज़ दफ़ा आमिलीन तगड़े हों, वो इनको जला देते हैं, कैद कर लेते हैं, इनकी फटकार होती है, पिटाइयाँ होती है। इस सब के बावजूद ये उस जादूगर की दी हुई जो लाइन होती है, उसको क्रॉस नहीं करते, उसी लाइन के ऊपर ही मर सड़ जाते हैं, लेकिन सवाल ही पैदा नहीं होता कि उसको ख़राब कर सके। लेकिन अगर कोई आमिल फ़न अमलियात को महारत के साथ समझता है, तो फिर उसकी जो कोशिश होती है वो ये होती है कि इन सहरी मुवक्किलीन की कोई कमज़ोरी ढूंढी जाए। जब वो इनकी कमज़ोरी ढूंढता है, हमारे असातिज़ा कराम, हमारी यही तरतीब होती है, हम 100 में से 90% वो जो होते हैं वो ढीले पड़ जाते हैं, और फिर उसके बाद उनके अपनी खुद क्या होती है कि आप हमें माफ़ कर दें, हमें हमारी फ़लाँ मसला है, इस वजह आमिल के पास, उस जादूगर की वजह से हम इस वजह से परेशान हैं कि वो हमें यूँ तंग कर रहा है, तो हमारे बच्चे बाज़ दफ़ा, तो हम उनकी वो डिमांड पूरी कर देते हैं, वो चीज़ें छोड़ देते हैं। तो लिहाजा आम बंदा अब इन चीज़ों की तरफ कैसे आएगा? आज का जो अमल है वो इसलिए है कि आम इंसान, आम फर्द जो अमलियात को सिरे से नहीं समझता, वो बंदा अब इस बंदिशों से कैसे निकले। चाहे वो औरत है, रिश्ते की बंदिश है, लड़की है, उसका रिश्ता नहीं हो रहा,
چاہے وہ لڑکا ہے اس کا رشتہ نہیں ہو رہا، چاہے اس کے اور قسم کی بندش ہے جیسے مردانہ قوت کی بندش ہے، چاہے اس کی جو ہے اولاد کی بندش ہے، چاہے اس کی ترقی کی بندش ہے، چاہے اس کے بزنس کی بندش ہے، چاہے اس کی کسی بھی قسم کی کوئی بندش ہے کہ کام رکا ہوا ہے، اٹکا ہوا ہے، وہ نہیں ہو پا رہا، تو اس کے لیے یہ عمل بہت زبردست ہے اور انتہائی آسان ہے۔ عملیات کے اندر جو گھسے ہوئے ہوتے ہیں ان کو پتہ ہوتا ہے کہ کس طرح ہم لوگ ان کو محنت کرنی پڑتی ہے اور کس طرح ریاضت کرنی پڑتی ہے، کس طرح ہم جا کر اتنے لمبے گھنٹے گھنٹے لگا کر اس چیز تک پہنچ رہے ہوتے ہیں، ایک ورائٹی عمل کی لگاتے ہیں پھر دوسری لگاتے ہیں، مختلف قسم کے عملیات کر کر کے وہاں تک پہنچے۔ لیکن ہم لوگ کیونکہ میرا ایک دلی خواہش یہ ہوتی ہے کہ میں اپنے ناظرین کو وہ چیزیں بھیجوں، وہ چیز دے سکوں جو ہمارے تجربات کی کسوٹی پر بار رکھی جا چکی ہے، وہی عمل آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ انشاءاللہ ثم انشاءاللہ میرے اللہ کے فضل و کرم سے اس عمل کو آزمائیں، انشاءاللہ ثم انشاءاللہ ہر قسم کی آپ کی جو ہے رکاوٹ ہے، بندش ہے، وہ ختم ہو جائے گی۔ عمل آپ کے سامنے سکرین پر لکھا ہوا آ رہا ہوگا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، بسم اللہ خیر الاسماء، بسم اللہ رب الارض ورب السماء، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم، ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم، نصر من اللہ وفتح قریب وبشر المؤمنین، فاللہ خیر حافظا وهو ارحم الراحمین، وانزلنا الحدید فیہ بأس شدید ومنافع للناس، واللہ غالب علی امرہ، کتب اللہ لأغلبن انا ورسلی، ان اللہ قوی عزیز۔ یہ عمل اتنا بڑا عمل نہیں ہے اور اس کی تعداد بھی بہت مختصر ہے۔ انشاءاللہ ثم انشاءاللہ اس مختصر تعداد کے اندر آپ اپنا فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ اب چلتے ہیں اس کو پڑھنا کیسے ہے۔ اس کے پڑھنے کی ترتیب 21 دن کا یہ کورس ہے اور 21 دن یعنی 3 ہفتوں کے اندر اندر انشاءاللہ ثم انشاءاللہ ہر طرح کی بندش ریزہ ہو جائے گی۔ اب پڑھنا کیسے ہے؟ پڑھنا یہ ہے کہ پہلا ہفتہ جو ہوگا اس کی ترتیب یہ ہوگی کہ اشراق کے وقت اگر پڑھ سکیں تو بہت بہتر، نہیں تو صبح کی نماز کے بعد صرف 7 مرتبہ پڑھنا ہے، اور مغرب عشاء کی نماز کے بعد 101 یعنی 101 مرتبہ اس کو پڑھنا ہے۔ پھر جب دوسرا ہفتہ آئے گا آپ نے اس کو اب فجر والا عمل چھوڑ دینا ہے، ظہر کی نماز کے بعد 7 مرتبہ اور عصر کی نماز کے بعد بھی 7 مرتبہ پڑھنا ہے، عشاء کی نماز کے بعد ٹھیک اسی طرح جیسے پہلے آپ پڑھ رہے تھے 101 مرتبہ، اب بھی 101 مرتبہ اسی عمل کو آپ نے پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے جب تیسرا ہفتہ شروع ہوگا، اب مغرب کی نماز کے بعد آپ نے اس کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے اور 1 مرتبہ سورۃ مزمل، اور عشاء کی نماز کے بعد آپ اس کو 101 یعنی 101 مرتبہ پڑھیں۔ انشاءاللہ ثم انشاءاللہ یہ 3 ہفتوں کا کورس ہے، جس کو بھی بتلایا ہے 3 ہفتوں سے بہت پہلے، بعض دفعہ تو ہفتے کے اندر بھی اس کے رزلٹ ملے ہیں، جن ذکر نہیں کرنا چاہیے باتوں کا، لیکن ان کا نام صیغہ راز میں رکھے ہوئے بتا دوں کہ ایک فیملی تھی، ان کے رشتے اٹکے ہوئے تھے، بالکل رشتے نہیں ہو پا رہے تھے، بچیاں جوان تھیں، بچے جوان ہوتے، رشتے آتے ہی نہیں تھے، ان کو یہ عمل کروایا ہے اللہ کے فضل و کرم سے الحمدللہ۔ 21 دن کا کہا تھا، 7ویں دن 2 رشتے ان کے ہو گئے تھے۔ تو آپ بھی یہ عمل آزمائیں اللہ کے فضل و کرم سے، انشاءاللہ ثم انشاءاللہ۔ کوئی بھی پریشانی ہے، کسی بھی قسم کی کوئی بندش ہے، ہر طرح کی بندش کے لیے یہ عمل بہت مؤثر ہے۔ ہاں اگر آپ مزید بندشوں کو توڑنا چاہتے ہیں، اگر آپ جادو کے زد میں ہیں، جادو سے پریشان ہیں، تو ہمارا تیل منگوا سکتے ہیں جادو کے حوالے سے، انشاءاللہ بہت مؤثر تیل ہے، وہ آپ کو ہمارے واٹس ایپ نمبر پر نیچے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کریں، آپ کو بذریعہ ڈاک پورے پاکستان کے اندر ڈاک بھیجی جا سکتی ہے۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ آنے والی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔